पंजाब का 2021 और 22 के लिए 26 खरब 23 अरब का बजट पेश। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 10% इजाफा। ग्रेड 1 से 19 तक के मुलाजमीन के लिए 25% स्पेशल अलाउंस का ऐलान। मजदूर की कम से कम उजरत 20,000 होगी। तरक्याती प्रोग्रामों के लिए 560 अरब। शोबा सेहत के लिए 370 अरब रुपए मुख्तस। यूनिवर्सल हेल्थ इंश्योरेंस प्रोग्राम के लिए 80 अरब। कोरोना वैक्सीन के लिए 10 अरब मुख्तस। 14 शहरों में 3.5 अरब के जदीद ट्रॉमा सेंटर कायम किए जाएंगे। जिला फैसलाबाद में महकमा सेहत के लिए 4 अरब 55 करोड़ रुपए के फंड मुख्तस। सूबाई बजट 2021 और 2022 की कॉपी सिटी 41 को मौसूल हो गई। सेहत सहूलियात की फराहमी के लिए नई स्कीमें मंजूर नहीं हो सकी, मगर फंड मुख्तस कर दिए गए। आइंदा माली साल के लिए 405 अरब रुपए का टैक्स हदफ मुकर्रर। गेस्ट हाउस, शादी हॉल, कैटरिंग सर्विसेज, होटल्स पर 5% टैक्स की तजवीज़। रेस्टोरेंट पर 16% टैक्स लगेगा। खवातीन का बनाव सिंगार महंगा हो गया। ब्यूटी पार्लर, फैशन डिजाइनर निशाने पर। होम शेफ, लॉन्ड्री, ड्राई क्लीन पर भी 5% टैक्स लगेगा। फिश फार्मिंग पर फी एकड़ 1500 रुपए टैक्स तजवीज़। प्रॉपर्टी टैक्स में छूट नहीं होगी। 2 अक़सात में वसूली की तजवीज़। बल्दियात के लिए 162 अरब रुपए का बजट रखा गया है। रोड बहाली प्रोग्राम के लिए 66 अरब। 5 मदर एंड चाइल्ड अस्पतालों के लिए 28.8 अरब का बजट। पंजाब को सरसब्ज बनाने के लिए 9 अरब मुख्तस। कम आमदन वाले अफराद को 3 साल में 25 लाख घर देने का हदफ। मुख्तलिफ खिदमात पर टैक्स की शरह कम करके 16% की जा रही है। नया टैक्स नहीं लगेगा। ज़िलाई रोड बहाली के लिए बजट में 1 अरब 79 करोड़ रुपए रखे गए हैं। फैसलाबाद समुद्री रोड, जड़ामाला सतियाना रोड, सतियाना झामरा रोड पर काम होगा। रिजकोट, समुद्री रोड, बाईपास और साहियावाला इंटरचेंज से रोड तक सड़कें शामिल। सूबाई वज़ीर खजाना हाशिम जमाल बख्श ने बजट पेश कर दिया। तालीम का मजमूई बजट 442 अरब रखा गया। पंजाब के 25% स्कूलों को अपग्रेड किया जा रहा है। पंजाब में आइंदा माली साल 7 नई यूनिवर्सिटियां कायम होंगी। स्पेशल प्रोग्राम्स के लिए 91 अरब 41 करोड़ रुपए मुख्तस। सूबे में 3 करोड़ की लागत से 15 लाइब्रेरियां कायम होंगी। बच्चियों की तालीम के लिए 8.8 अरब। खवातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए पहली बार 40 अरब खर्च करने की तजवीज़। फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट भर के स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट के लिए अच्छी खबर। 1 अरब 13 करोड़ 53 लाख का बजट मंजूर। डीओ स्पेशल एजुकेशन अब्दुल सत्तार कहते हैं, जितने बजट की डिमांड की गई थी, हुकूमत ने उतना ही बजट फराहम किया है। महकमा ट्रांसपोर्ट के लिए 16 अरब 80 करोड़ रुपए तजवीज़ कर दिए गए। इलेक्ट्रिक बसों के लिए 63 करोड़ मुख्तस। शहर में 200 नए बस स्टॉप और शेड्स बनेंगे। 2 करोड़ 50 लाख रुपए मुख्तस। महकमा इंडस्ट्रीज के लिए 12 अरब 20 करोड़ रुपए। पॉपुलेशन वेलफेयर 2 अरब 10 करोड़। सोशल वेलफेयर के लिए 1 अरब 22 करोड़ का बजट रखा गया है। गरीब की सवारी मजीद महंगी होगी। मोटरसाइकिल इनवाइस पर 1% फिक्स टैक्स खत्म। टोकन टैक्स 1000 से बढ़ाकर 2500 रुपए कर दिया। 70 सीसी तक मोटरसाइकिल का 1000, 100 सीसी मोटरसाइकिल का टोकन टैक्स 1500 होगा। 1 to 5 के लिए 2500 रुपए देना होंगे। हैवी बाइक्स मालिकान से इनवाइस का 2% वसूल करने की तजवीज़। फैसलाबाद के एक्सपोर्टर्स ने बजट को खुशाइन करार दे दिया। एक्सपोर्टर्स का कहना है, बरामदात बेहतर हो रही हैं। बरामदात में बेहतरी से बजट खसारे पर काबू पाने में मदद मिलेगी। हुकूमत को पॉलिसियों में तसलसल रखना होगा। पंजाब असम्बली का बजट इजलास फैसलाबाद ईवान सनत व तिजारत में पंजाब हुकूमत के तीसरे बजट को सुना गया। सनतकारों और ताजरों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। जंग चैम्बर के अहदेदारान ने भी इजलास की कार्रवाई को देखा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाने की समरी तैयार। ओगरा की पेट्रोल 4 रुपए 20 पैसे और डीजल 3 रुपए 50 पैसे महंगा करने की तजवीज़। ओगरा ने असम्बली हुकूमत को इरसाल कर दी। कीमतों में इजाफे की मंजूरी वज़ीर-ए-आज़म देंगे। खेलों के लिए बजट मुख्तस। फैसलाबाद हॉकी स्टेडियम
اور سپورٹس کمپلیکس بجکوٹ کے لیے فیکس 11 کروڑ مختص، ملک پور گراؤنڈ کے لیے 9 کروڑ، سپورٹس کمپلیکس سمندری کے لیے 6.5 کروڑ روپے رکھے گئے، انڈور کمپلیکس چک جھمرا کمپلیکس جرامالہ روڈ تانیہ والا جمنیزیم کے لیے 5 کروڑ روپے مختص کیے گئے۔ کھربوں روپے کا بجٹ مگر فیصل آباد کے بڑے اداروں کے حصے کچھ نہ آیا، واسا، ایف ڈی اے اور پی ایچ اے کا کوئی میگا پروجیکٹ منظوری کے لیے پیش نہیں کیا گیا۔ فیصل آباد میں 1300 سے زائد منصوبے نامکمل، کشمیر پل انڈر پاس، کینال سروس روڈ، لنکس روڈ نامکمل، فوڈ ٹیسٹنگ لیب، واسا، اسمال باٹلنگ پلانٹ، پارکنگ پلازا نہ بن سکا، سیف سٹی پروجیکٹ، ٹریفک سگنلز نہ، ایف ڈی اے سٹی میں بجلی کی فراہمی ہو سکی، متعدد اسپتالوں اور پارکس کے منصوبے بھی تاحال مکمل نہ ہوئے۔ تعلیمی بورڈ کا میٹرک اور انٹر امتحانات کا شیڈول تیار، 12ویں امتحان 10 جولائی، 11ویں کا آغاز 28 اگست سے ہوگا، 10ویں امتحانات 29 جولائی، 9ویں کے 28 اگست سے شروع ہوں گے، نتائج کا اعلان پیپر ختم ہونے کے 75 دنوں کے بعد کیا جائے گا۔ پیپ کے زیر انتظام کوالٹی انشورنس ٹیسٹ 20 جون سے ہوں گے، جنگ سمیت تمام اضلاع میں 3 مراحل میں امتحان لینے کا فیصلہ، ہر کلاس سے 25% طلبہ کو منتخب کر کے تعلیمی معیار جانچا جائے گا۔ گول چنیوٹ بازار میں ٹرانسفارمر کی خرابی، 5 کروڑ سے بجلی بند، تاجروں کو بجلی بندش سے شدید پریشانی کا سامنا، کہتے ہیں ایکسین اور ایس ٹی او فون بھی نہیں اٹھاتے، گرمی میں بغیر بجلی کے کاروبار کرنا مشکل ہو چکا۔ ویسکو انتظامیہ بلا تعطل بجلی کی فراہمی میں ناکام، ٹرانسفارمر کی خرابی تو کہیں اوور لوڈنگ کا مسئلہ، سعید کالونی میں گزشتہ 12 گھنٹوں سے بجلی غائب، مکین بلبلا اٹھے، علاقہ مکینوں کا فیسکو کے خلاف احتجاج۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے آئندہ مالی سال کا انکم ٹیکس گوشوارے متعارف، 1 جولائی سے مالی سال 2021 اور 22 سے گوشواروں کی وصولی کا مرحلہ شروع ہو گیا۔ کورونا کیسز میں کمی، ڈویژن میں صرف 27 کیسز رپورٹ، جھنگ روٹوا میں کوئی مریض رپورٹ نہیں ہوا، سم نواز سپورٹس کمپلیکس میں کورونا ویکسین نیا، پہلی ڈوز لگوانے آئے مرد و خواتین خوار ہوتے رہے۔ کمشنر فیصل آباد ثاقب منان کا ڈی ایچ کے اسپتال اور سٹی اسپتال توبہ کا دورہ، ویکسینیشن سینٹر کا جائزہ لیا، کہتے ہیں اگر لوگوں نے کورونا ویکسین نہ لگوائی تو حکومت کو سخت فیصلے کرنے ہوں گے۔ فیصل آباد کی تاجر برادری کے گورنر پنجاب چودھری سرور سے ملاقات، وفد میں میاں تنویر، میاں جاوید اور نصیر وہرا اور دیگر تاجر شامل، تاجروں کو درپیش مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ میونسپل کارپوریشن فیصل آباد کے بعد ضلع کونسل چیئرمین کا اجلاس ہوا، بجٹ اور ترقیاتی اسکیموں کے حوالے سے تبادلہ خیال ہوگا، فنڈز اجرا پر بحث کی جائے گی۔ پیر محل مائی صفورہ کے مقام پر ممکنہ سیلابی صورتحال کے پیش نظر فلڈ موک ایکسرسائز کا انعقاد، سیلاب زدہ علاقوں میں پھنسے افراد کے ہنگامی انخلاء کا عملی مظاہرہ کیا گیا، اے سی کمالیہ، اے سی پیر محل سمیت دیگر محکموں کے افسران کی شرکت۔ چنیوٹ میں بھی ٹائیفائیڈ کانجوگیٹ ویکسینیشن کا آغاز، ضلع بھر میں 1,65,000 بچوں کو ویکسین لگانے کا ہدف، 98 ٹیمیں فیلڈ میں سرگرم، ڈی ایچ او ڈاکٹر شہزاد خلیل نے جائزہ لیا۔